अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना अमीरिल मुअमिनीन यासूबिद्दीन। यंतंग मौला अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलामी विलायत ला कबूल बसियत खान बरादरान अज़ीज़ ख्वाहरान अज़ीज़ मुअमिनीन मुअमिनात यंग खिदमत यंगनुक अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ngатang alhamdulillah روز غدیر نا थुक पंगी मोरसुंग इंशाअल्लाह थुक पयत पे खुदा गंगमा उम्र रोजिश از देबोक दुन ला पीशा पीश यंते खदमत ला दी सआदत इन मयत पीजक पे मुनासिबत का युक्से तबरीग व तहनियत अर्जबत एडवांस दुन ला यंते खदमत ला दी फ्रदमुचन यक पे वदिछन पे शराफत न अजमत ता हद चिक गंगमा द चिक छोरिन्योत ईद गदीरी यक पे फ़ज़ाइल ज़रना आदाब ज़रना अमाल ज़रना गा जनबन फ्युक्स रेन नुक ngataŋa बाकी यक गा यक चिगिन न असलन दी यक पुनचोस ngataŋa थोबा छचमिन दी फ्रदमुचन यक पे आदाब व अमाल के तो सिर्फ इशारा बस ना दोने अनुग न छछा द चिक फ्यक इनंग व अमल निसुमचा कि दोने न चिक फ्यक इंशाअल्लाह अस दी फजीलत न दोने न छुनचे इंत खदमल्ला अर्जबत ता इनकी दी फुर्सत खैर पो कि वाक़अन गदीरी दी जक पो दी फुर्सत पो खुदा ज़गत इख्तियार नशज़ दबतां दुन चोस शायद फुर्सत खैर चिंगता ज़िंदगी में थोप दी अमाल कुनी शितान गाफिल मिलुस रोज़ गदीर रोज़ जीनत इन कैसल मुले दरा जीनत नर चोखा तंगमा रोज़ तबरीग व तहनियत दिन मुअमिनीन चिक चिकला तबरीग व तहनियत तांचा व चिक चिक थुक पे वक़तंग मुसाफ़हा बचा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरिल मुअमिनीन व अइम्मा अलैहिमुस्सलाम दी ज़िक्र शरीफ पो अरबी मयोना खुलासा अल्हम्दुलिल्लाह ज़रदा नियत कुनी का तबरीग व तहनियत अर्ज़ा बचा यौम तबस्सुमिन रंग यर्दों पे का खुशहाल न थदखे दे असर कुनस्तोन व यंग कुन थचुक रंग खुशहाली न थदखें नुकदुक व यंग कसल मोले दर्दमो इन मयुत पे गुंचस कुन गुन रंग मुअत्तर न ज़ीनतुं यंग यौम सिला अरहामिन चिक चिक न थुक पछचा सिला अरहाम बचा व दो मिन मदद चिंगता बाकी खुसूसियात आदाब व अमाल ngata मंगमे ओसियत दो ने अनुगना लेक से ngata बा फजीलत इन मयुत पे अमल चिक चिन जो ज़रबाना फ्यक इन कि अजीज़ान फ्यक ngata ज़ुस्तंगिस वारिद सोंसदुक अगर दिफ्यागुनी अर्जिश न सवाब में छुंचे गौर बेदन के तो वाक़अन मुअमिन इस खुरी के वाजिब बचा दो यरंग नंगलतुस फ्यक ngata जनाब शेख मुफीद रहमतुल्लाह अलैह फ्यक पुस दी आलिम बुजुर्गवार पुस व बाकी उलमा कुनिस मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ्यक पे कना नकल बाचत फ्यक जुस्ता चिक फ्यक रकात निस मन आसान यरलतुस फ्यक रकात निस जोहर नंगिमोर छेन चिक मल लखोंचा या गा वक़्त पे क्यों डीक जोहर नंगिमोर लंगता बेहतर इंजरत सूरह हमतिला जुग पे का चुक सूरह ज़रनाडिक चाइन लेकिन रियाल बाप अव्वली का सूरह हमतिला जुग पे का इन्ना अंजलनाह बुज़रजा व इन्नी सिर रकात पे अनुक सूरह हमतिला जुग पे का कुल हुवल्लाहु अहद बुज़रशा बस दी फ्यक रकात निस देना सलाम तंग से लजुक पे का सजदे सों से ना शुक्राने खुदा ल शुक्रन लिल्लाह दी ज़िक्र शरीफ और इसपा रिया ज़र लजुया शुक्रन लिल्लाह मफातिह नो इशारा सों से दे लजुक पे का सजदे न गो लेने ना मफातिह इंशाअल्लाह मुराजा बोस ताल्लुक देनु अतलतोस सफा चिगनिस दुआ चिगयोत मुख्तसर दुआ चिग दे दुआ पुजरचा कि नजर दिन क्यों मोहम्मद मफातिह अतस लोकचा व मफातिह ताचा दी दुआ पुजर लजुक पे के यंग सजदे सों से ना रेस्पर गया अल्हम्दुलिल्लाह ज़र व यंग रेस्पर गया शुक्रन लिल्लाह ज़र चा बस अतस खास बस नगा तो शायद मिलट गा मैंने शायद मिछा दरं दो बसन कम जिया
ابيون دي فيق بمال لكونه كتو ثواب بچدو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام اس کسل مولد من فعل ذلك اگر گاسو چیز دی فیق پمال لکھون کا تو کان کمن حضر ذلك اليوم وبايع رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم على ذلك اولی کا غدیر جق پینوک حاضر پیغمبر شتیایوتے پیغمبری فیق پلا بیعت بس مولا امیر المؤمنین فیق پی دی خلافت پنا دی ولایت پی مسئلہ پی که بیعت بکھن چقسین نسر سکا وكانت درجته مع درجة الصادقين الذين صدقوا الله ورسوله في موالاة مولاهم ذلك اليوم دے سچکن کی غدیر جق پینوک حاضر یوتے کنتی مولا پہ ولایت پولا خدا نہ خدای رسول تصدیق بکھندی کا ایمان کیوں سنگ مثلا مثل جناب سلمان فیق بزر موزر زر دو خاص دے صحابان کی سچ نہ کھڑنگ زرخنی اشیپا و سنگ نہ خدا نہ رسول تصدیق نہ ایمان بکھن کوئی درجہ پو ادی افراد کنی درجہ پنا نمبو چاہین سمیر سکا وکان کمن استشهد مع رسول الله وامیر المؤمنین ومع الحسن والحسین علیہم السلام اللہ اکبر پیغمبری فیق پنا مولا امیر المؤمنین امام حسن امام حسین علیہم السلام رکابن شہید چھکن چوسین وجبیر سکا کسل مولد وکمن یکون تحت رایت القائم علیہ السلام وفی فستاته من النجباء والنقباء مولا امام عصر علیہ الصلوۃ والسلام فیق پہ صاحب العصر پرچم ارچین دے چکھری خاص اصحاب برگزیدہ ان میں انتخاب بس کھانی پاک و پاکیزہ ان میں اصحاب مولا یار نہ مدد میں نہیں چاہینن ادون نمبو مولا امام عصر فیق پہ پرچم ارچین یوت کھن دے شخص کننا چوکسین زرے دیو عزیزان من دی مختصر فیق پولا یوک سے دی ثواب کن انشاءاللہ خداس مقدر بسیوت دو امید دیا امید پہ کہ اگر کہ تو شاید سند چون چیز افدون یود نگه تو دی ثواب پہ تھونک زر بود پہ امید پہ کہ مل لئی ہونے گے تو خدا یہ سمزاد پوس دی امید پہ حساب پہ کہ ثواب شزد بچا ویان فقرہ کہ ادنیس بعض ہم مفاتین یون سیوت ظہر ننگی مرلہ مولا امام صادق فقر پہ کہنے کہ سلم ولد ظہر ننگی مرلہ مل لئی ہوں زوستا پچین ہم تلجک پہ کا قل هو اللہ احد پر اس پر چون انا انزلنا پر اس پر چو آیت الکرسی پر اس پر چو قل هو اللہ پر اس پر چو انا انزلنا اس پر چو آیت الکرسی پر اس پر چو نیسری سکان یہاں داوزیا حمد الجوک پہ کدی توحید پنا انا انزلنا پنا آیت الکرسی پر اس پر چو زرچا مولا امام صادق فیق پس کا سلملت دی فیق رکعات نیس پمال لکھون کا تو عدل عند اللہ 100,000 حجہ و 100,000 عمرہ خدا ارسام مزاد پیشیتیت دی فیق پو برابری بچائین حج ستونگرگیا نڑے سے و عمرہ ستونگرگیا یعنی لاگ چگ حج نا لاگ چگ عمرہ نا برابر بچائین وما سأل اللہ عز وجل حاجتا من حوائج الدنیا والآخرہ دنیا نا آخرت گا حاجت چک خدای کے نچلد نکتو کھرنگ چام چگسو حاجت اننگ ان دنیا نا آخرتی دو خدای سنگ مزاد پس الا ات اللہ عز وجل علی قضائها فی یسر عافیہ آسانی کا عافیت ننگمبو خوی فرز دی حاجت کن قضا بس خدا زروا بسمت پا جگ چمین دی حساب دی فقر اکادنیس پلا اہمیت دک کہ مولا امام صادق فقر پس کا سلمولت وَإِن فَاتَتْكَ الرَّقْعَتَانِ اگر دی فقر رکعت نصف کا تو یرنگا بدنا ومن لکھوں چمسون کا تو قضیتها بعد ذلك رگبنا دی فقر پو یرس قضا مل لکھوں دی حساب دی فقر پو اہمیت نتسا وسائل الشیعہ و باقی کتاب کنانوں تا دی فقر وارد شاسوں سیوت چھانے انشاءاللہ الفرصت تمر مر السحاب سپرین رگل باونا چوکس لنگا فرصت رگل چین مولا امیر المؤمنین علیہ السلام اس کے سلمس فغتنمو فرص الخیر لیقم فرصت کن لغنیمت چس بہترین فرصت چنگتا غدیر دی جاق پونا چوکس فرصت چنگمت انشاءاللہ دی فغن اللہ توجہ تن سے یرانگس ملکوں چاہ اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر والزمان
अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरुल मुमिनीन वल अइम्मति अलैहिमुस्सलाम। इल्तिमास दुआ।